अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। ये वाक़या क्या है नाज़रीन, एक आदमी जो कि दूसरी शादी करने जा रहा था, उसकी पहली बीवी ने आके छुरियों के वार करके उसको ज़ख्मी कर दिया। उसकी वजह क्या थी? इससे बंदे ने पहली बीवी से इजाज़त नहीं ली थी या ली थी? क्या इस वक्त पाकिस्तान के कानून के मुताबिक दूसरी शादी करने के लिए पहली बीवी से इजाज़त लेना ज़रूरी है या नहीं है? ये कानून क्या है, कहता क्या है, इस्लामी कवानीन इस हवाले से क्या कहते हैं, ये आपको सब बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त, मैं आज से 2 साल पहले की रिपोर्ट आपको बता रहा हूँ, तकरीबन 40 लाख ऐसी ख़वातीन हैं जो बेवा हैं और कई लाख ऐसी ख़वातीन हैं जो तलाक़शुदा हैं। पाकिस्तान में शादी की उम्र तक जो लड़कियां पहुंच चुकी हैं, जिनकी शादी मतलब उनकी उम्र है कि वो शादी करें, वो तकरीबन 6 से 7 करोड़ हैं। ये मैं आपको बड़े स्टार्टलिंग फिगर्स बता रहा हूँ। पाकिस्तान में ख़वातीन की तादाद कहीं ज़्यादा है, ऐसी ख़वातीन की तादाद बहुत ज़्यादा है जो शादी की उम्र तक पहुँच चुकी हैं, और ऐसी ख़वातीन की तादाद भी बहुत ज़्यादा होती है नाज़रीन, जो एक शादी की उम्र, एक आइडियल उम्र जो पाकिस्तान में समझी जाती है। वैसे तो कोई आइडियल उम्र नहीं होती है, जो आप कभी भी कर सकते हैं, मगर जो पाकिस्तान में सोच पाई जाती है उसके मुताबिक उससे कहीं ज़्यादा उनकी उम्र हो गई है, उनकी तादाद भी करोड़ों में पाई जाती है। अब आ जाते हैं इस वाक़े के ऊपर नाज़रीन। ये वाक़या क्या है? ये वाक़या जनाब नवाब शाह का। वहाँ पर एक आदमी है, स्कूल टीचर है, उसका नाम है नियाज़ महर। ये आदमी बड़े मज़े से, बड़ी खुशी से जो है वो शादी हॉल में बैठा हुआ, इसने सेहरा लगाया हुआ, गले में हार पहना हुआ, दुल्हन इसके साथ बैठी हुई थी। ये आदमी बैठा हुआ था, दूसरी शादी कर रहा था। इतने में एक औरत हॉल में दाखिल होती है, शादी हॉल में, हाथ में उसके छुरी है और वो कुछ नहीं देखती, किसी से बात नहीं करती, कुछ नहीं कहती, वो सीधा लपकती है दुल्हे मियाँ पर और दुल्हे मियाँ पर छुरियों के वार कर देती है। लकीली खातून का जो निशाना है वो इतना कोई अच्छा नहीं था, ना ही कोई उन्होंने इतनी प्रोफेशनल तरीके से जो है वो वार किया। वो बंदा बच गया, वो ज़ख्मी हुआ मगर बच गया। जो दुल्हन थी, मतलब जो दूसरी बीवी बनने जा रही थी नाजरीन, वो ये देख के बेहोश हो गई। अब पुलिस जो है उसको इत्तला की गई, पुलिस यहाँ पर पहुँची, पुलिस ने आकर जो है वो मौका वारदात पर आकर उन्होंने तफ्तीश की। औरत वहीं पर मौजूद थी, पहली बीवी। औरत को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है कि उसने अपने शौहर पर हमला किया। अच्छा, अब यहाँ पर नाजरीन सिलसिला ये है कि इस बंदे ने अपनी पहली बीवी से इजाज़त तलब नहीं की थी, खबर में ये लिखा हुआ था। तो अब यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि क्या वाकई ही अपनी पहली बीवी से इजाज़त लेना ज़रूरी है। नाज़रीन, आज से चंद महीने पहले की बात है, ऐसा ही था। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक अगर आप दूसरी शादी करना चाहते हैं तो आपको अपनी पहली बीवी से इजाज़त लेना होगी। अच्छा, मैं आपको ये बता दूँ, शुरू से ऐसा नहीं था। आज से चंद साल पहले मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में एक कानून लाया गया कि पहली बीवी से आपको परमिशन लेना होगी दूसरी शादी करने के लिए। इस कानून से पहले यही कानून राइज था कि आपको पहली बीवी से तो क्या, आपको किसी से भी परमिशन नहीं लेनी है, एक मर्द दूसरी शादी कर सकता है। फिर ये कानून लाया गया, इस कानून के तहत बड़े लोगों पर पर्चे दर्ज हुए, बड़े लोगों पर मुकदमात हुए कि उन्होंने दूसरी शादी अपनी पहली बीवी से पूछे बगैर की है। और उस बाद में ये भी होता था कि उस निकाह की तनसीख की जाती थी, उसको मनसूख किया जाता था उस निकाह को, ऐसा भी हुआ। उसके बाद नाज़रीन, आज से कोई 5-6 महीने पहले की ये बात है, पाकिस्तान की शरीयत कोर्ट ने ये रूलिंग दी है कि ऐसा करना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये वो कवानीन है। फैमिली लॉज में अक्सर लॉज ऐसे होते हैं जो शरीयत कोर्ट जिनकी इंटरप्रिटेशन करती है, जिनकी तशरीह करती है। लिहाजा उन्होंने कहा कि ऐसा हुक्म जारी करना माज़रत के साथ कि जिसमें मर्द को पहली बीवी से परमिशन लेना पड़े, ये कानून इस्लामी कवानीन के खिलाफ जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ इस्लामी कवानीन क्या कहते हैं। नाज़रीन, इस्लाम में इस चीज़ की गुंजाइश नहीं है कि एक मर्द अपनी पहली बीवी से परमिशन लेने के बाद दूसरी शादी करे। कुरान और अहदीस की रोशनी में कहीं पर यह साबित नहीं होता कि सहाबा को तलकीन की गई हो, कहा गया हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, या कुरान में कोई हुक्म आया हो कि अगर दूसरी शादी करना चाहते हो तो पहली बीवी से परमिशन लो। अलबत्ता ये कहा गया है कि वो जो बड़ी मशहूर आयत है कि तुम इंसाफ नहीं कर पाओगे, लेकिन इसमें कहीं पे ममानियत नहीं मिलती है नाज़रीन। तो शरीयत कोर्ट ने ये हुक्म दिया कि ये जो कानून बनाया गया है, इस कानून का इस्लामी तालीमात से कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने भी, चूँकि ये इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की सिफारिश थी, उस पर फिर शरीयत कोर्ट ने अपना हुक्म जारी किया। लिहाजा अब ये दूल्हे साहब जो हैं
ان پہ کوئی قانونی کارروائی نہیں ہوگی. اب آپ اگر اس خبر کو پڑھیں بھی صحیح انٹرنیٹ پر جا کے تو حراست میں خاتون کو لیا گیا ہے. اگر مرد جو ہے وہ جو دلہے میاں ہیں اگر وہ کوئی خلاف قانون کام کر رہے ہوتے تو پولیس ان کو بھی حراست میں لیتی, لیکن اس کو حراست میں نہیں لیا گیا کیونکہ اس کے لیے لازم نہیں ہے. میں آپ کو قانون بتا رہا ہوں, قانون کے مطابق اس کے لیے لازم نہیں ہے کہ وہ پہلی بیوی سے پرمیشن لے. اب آتے ہیں اس کی امپلیکیشنز کے اوپر. دیکھیں ناظرین, کوشش یہی کرنی چاہیے کہ آپ ایک شادی پر اکتفا کریں. یہ میں مرد حضرات سے اس وقت بات کر رہا ہوں, اور جو خواتین ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں دیکھ رہی ہیں وہ بھی متوجہ رہیں. کوشش یہی کرنی چاہیے. لیکن اگر آپ دوسری شادی کر رہے ہیں تو پھر اس میں نیت یہ ہونی چاہیے کہ آپ کسی کی مدد کر رہے ہیں. میں نے ایسے آپ کو یہ بتایا کہ 40 لاکھ بیوائیں اس وقت موجود ہیں پاکستان کے اندر. تھوڑی دیر پہلے میں نے ایک خبر دی تھی آپ کو, اس کی ویڈیو میں نے بنائی بھی ہے اوپر, کہ ایک بلوچستان کے MP ہیں, 60 سال کے ماشاءاللہ ان کی عمر ہے, اور انہوں نے 14 سال کی لڑکی سے, بچی سے, میں لڑکی بھی نہیں کہوں گا بچی کہوں گا اس کو, بچی سے انہوں نے شادی کر لی تھی. لہٰذا اس طرح کے اگر آپ کو شوق ہیں تو پھر تو رہنے ہی دیجئے. لیکن اگر آپ خالصتاً کسی کی مدد کرنا چاہتے ہیں, طلاق یافتہ, دیکھیں ہمارے معاشرے میں طلاق یافتہ کو بڑی ہی باعیب نظروں سے دیکھا جاتا ہے. طلاق یافتہ بیوہ خاتون, 40 لاکھ عورتیں اس وقت بیوہ ہیں پاکستان میں. اگر آپ نے دوسری شادی کی خواہش رکھتے ہیں تو اس نیت سے رکھیں کہ ٹھیک ہے یار, اگر آپ کو کوئی ضرورت ہے کسی قسم کی تو وہ بھی پوری ہو جائے, اور ثواب کی نیت سے بھی کسی کی کفالت ہو جائے گی, اس کے بچوں کو اپنائیں. یہ سب سے بڑا ثواب ہے اگر آپ کرنا بھی چاہتے ہیں دوسری شادی. اور اگین یہاں پہ میری خواتین سے گزارش ہے کہ ان معاملات میں اگر آپ چاہیں تو انکریج کریں ان معاملات میں, کسی بیوہ سے, کسی طلاق یافتہ سے. اگین, اور اجازت کی ضرورت نہیں ہے, اجازت نہیں ہے. دیکھیں اس کا ایک کانسیپٹ ہے, اگر مرد کو اجازت کی ضرورت اللہ تعالیٰ پابندی لگا دیتے کہ مرد پرمیشن لے پہلے, تو پھر دوسری شادی تو صحابہ کرام بھی نہ کر پاتے. یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. دیکھیں خواتین کا ایک مزاج ہوتا ہے, خواتین کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے جس میں بالکل بھی ان کو دوش نہیں ٹھہرا رہا, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ان کا دل ایسا بنایا ہے. صحابہ کرام کی بھی ازواج تھیں, انہوں نے بھی 110 شادیاں کی. اگر میں آپ کو حقیقت بتاؤں, اسلام میں عورت کی پرمیشن لینا لازمی ہوتا تو صحابہ کرام بھی دوسری شادی نہ کر پاتے. ان کی ازواج جو ہے نا, ان کی ازواج وہ بھی ان کو پرمیشن نہ دیتی. لہٰذا اور انہوں نے دوسری شادیاں کی, انہوں نے کفار کی بیٹیوں سے شادیاں کی, مطلب ان کو اسلام میں داخل کرنے کے بعد شادیاں کی, پھر اپنا کنبہ بڑھایا. مسلمان اہم تو نہیں پھیل گئے. یہ اگر ایک شادی کا رواج ہوتا تو مسلمانوں کی جتنی آبادی آج ہے کبھی بھی نہ ہوتی. میں پچھلے دنوں ایک عرب ملک میں تھا, میں ابھی بات شیئر بھی کر رہا تھا, بڑی انٹرسٹنگ بات وہاں پہ سنی کہ وہاں پہ جو بندہ جس کی ایک شادی ہوتی ہے نا, یعنی ایک سے زائد شادیاں اس کی نہ ہوں اور صرف ایک شادی ہو, اس کو مسکین کہتے ہیں عرب میں. تو یہ بڑی حیرانی کی بات تھی میرے لیے. ساڑھے اتنے تے جی ایک شادی ہوئی وہ بھی بیچارہ مسکین ہی ہوتا ہے. تو خیر اس معاملے میں تھوڑا سا وسعت نظری سے کام لیں. اب آپ لوگ مجھے پتہ ہے کمنٹ کریں گے کہ آپ بھی کر لیں. میں وسعت نظری سے تو کام لے سکتا ہوں, میں ہمت سے کام نہیں لے سکتا. تو مرد حضرات جو ہیں اگر وہ ہمت سے کام لے چکے ہیں تو ان کی خواتین وسعت نظری سے کام لیں. مجھ جیسے بندے بیچارے جو ہوتے ہیں وہ ہمت کر کے ایک ہی کر لیں بڑی بات ہوتی ہے, اسی کو خوش رکھنے بڑی بات ہوتی ہے. ویڈیو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا, فیڈ بیک دینے کے لیے کمنٹ کیجیے گا, چاہیں تو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کریں. فیس بک پر بھی یہ ویڈیو دیکھی جا سکتی ہے, وہاں پر بھی آپ فالو کر سکتے ہیں, اور انسٹاگرام ID نیچے موجود ہے, اس پہ لنک کر کے بھی آپ فالو کر سکتے ہیں. دیجیے اجازت ناظرین, اللہ نے کے بعد.